मौजा टीवी ऑफिशियल के मोहतरम देखने और सुनने वालों अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आजकल सोशल मीडिया पर एक वीडियो ने तहलका मचा रखा है जिसमें दिखाया जा रहा है कि खाना काबा के अंदर से किसी के रोने की आवाजें आ रही हैं और जब सऊदी बादशाह ने खुद अंदर जाकर देखा तो उसकी भी टांगें कांप गईं। और यहाँ तक बात की जा रही है दोस्तों कि इमाम मेहदी का ज़हूर हो चुका है। दोस्तों, क्या वाकई इमाम मेहदी का ज़हूर हो चुका है? और अगर ऐसा हो चुका है तो कहां हुआ है और कैसे हुआ है, और ये वाकया क्या उसी वक्त पेश आया? इन तमाम तफसीलात से आज आपको आगाह करेंगे। लेकिन दोस्तों, आपको हमारे साथ वीडियो में आखिर तक जुड़े रहना होगा और आगे बढ़ने से पहले कंफर्म जरूर कर लीजिएगा कि आपने हमारा चैनल मौजा टीवी ऑफिशियल सब्सक्राइब कर रखा है। नहीं किया तो फौरी सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। तो आइए आगाज करते हैं आज की वीडियो का। प्यारे साथियों, अल्लाह ने जैसे ही दुनिया बनाई इसके साथ ही इसे अपने अंजाम तक पहुंचाने की कुछ निशानियां भी बता दी ताकि लोग इबरत पकड़ें और क़यामत से कबल तौबा कर लें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत से पहले होने वाली जो निशानियां बताई हैं उनमें बहुत सी पूरी हो चुकी हैं, जबकि कुछ बड़ी पेशन गोइयां अभी ज़हूर पजीर नहीं हुई। इन पेशन गोइयों में एक बड़ी पेशन गोई इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर है जो क़यामत से पहले होगा। हमारे प्यारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस में ये खबर दी है कि क़यामत से पहले एक ज़माना ऐसा आएगा कि दुनिया में कुफर फैल जाएगा, ज़मीन जुल्म और सरकशी से भर जाएगी, इस्लाम सिर्फ और सिर्फ मदीने की तरफ सिमट जाएगा। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी सैयदा फातिमा सलामुल्लाह अलैह की औलाद में से एक शख्स पैदा होगा जो ज़मीन को अदलो इंसाफ से भर देगा। उनकी हुकूमत तमाम रूह जमीन पर होगी। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुनिया खत्म ना होगी यहाँ तक कि अरब का बादशाह एक शख्स बनेगा जो मुझसे या मेरे घर वालों से है। उसका नाम मेरे नाम के मुवाफिक यानी मोहम्मद होगा और उसके बाप का नाम मेरे वालिद के नाम के मुवाफिक यानी अब्दुल्ला होगा। वो जमीन को अदलो इंसाफ से भर देगा जैसे वो जुल्म ज्यादतियों से भरी हुई थी। इस रिवायत से पता चलता है कि कुर्बे क़यामत में मुसलमानों के हाथों से हुकूमत छिन चुकी होगी, हालात बद से बदतर हो जाएंगे और हर तरफ कुफ्र व शिर्क आम हो जाएगा। उस दौर में हुकूमत पर बैठे रहनुमा तागूत की अतात करने वाले होंगे जो जुल्म व ज्यादती करेंगे और अवाम उनसे परेशान हो चुकी होगी। लेकिन उस तारीख दौर में एक नूर की किरण फूटेगी, बिल्कुल इसी तरह जैसे अरब ज़माने जाहलियत में कुफ्र व शिर्क किया करते थे और पूरी दुनिया में जुल्म सरकशी का बोलबाला था। उस वक्त अल्लाह ने इंसानियत की रहनुमाई के लिए इमाम कायनात हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माबूस किया था। बिल्कुल उसी तरह कुर्बे क़यामत के इन बदतरीन हालात में अल्लाह इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को माबूस फरमाएगा। लिहाजा दोस्तों, हजरत जाबर बिन अब्दुल्ला से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो वक्त करीब है जब अराक वालों के पास रुपए और गल्ला आने पर पाबंदी लगा दी जाएगी। आपसे पूछा गया कि ये पाबंदी किसकी जानिब से होगी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अजमियों की जानिब से। फिर कुछ देर खामोश रहने के बाद कहा कि वो वक्त करीब है कि जब अहले शाम पर भी ये पाबंदी लगा दी जाएगी। पूछा गया ये रुकावट किसकी जानिब से होगी? फरमाया अहले रूम की जानिब से। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में एक खलीफा होगा जो लोगों को माल लब भर भर कर देगा और शुमार नहीं करेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम अपनी पहली हालत की तरफ लौटेगा जिस तरह के इब्तदा मदीने से हुई थी, यहाँ तक कि ईमान सिर्फ मदीने में रह जाएगा। इस रिवायत से मालूम होता है कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से पहले मुसलमानों के माली हालात भी बहुत ज्यादा खराब हो चुके होंगे और लोगों की तरफ से अहले इस्लाम को शदीद नुकसान पहुंचाया जाएगा, हत्ता कि लोग खाने के लिए मोहताज हो चुके होंगे। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर कैसे होगा इसके मुतल्लिक मुस्तदरिकुल हाकिम के अंदर एक रिवायत मिलती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
ذوالقعدہ کے مہینے میں قبائل کے درمیان میں کشمکش اور معاہدہ شکنی ہوگی، لہٰذا حاجیوں کو لوٹایا جائے گا اور منی میں جنگ ہوگی، بہت زیادہ قتل و عام اور خون خرابہ ہوگا، یہاں تک کہ عقبہ جمرہ پر بھی خون بہ رہا ہوگا۔ نوبت یہاں تک آئے گی کہ یعنی امام مہدی علیہ السلام بھی وہاں سے چلے جائیں گے اور بھاگ کر وہ رکن اور مقام ابراہیم کے درمیان میں آئیں گے اور ان کے ہاتھ پر بیعت کی جائے گی، اگرچہ امام مہدی علیہ السلام اس کو پسند نہیں کریں گے۔ بیعت کرنے والوں کی تعداد اہل بدر کے برابر ہوگی۔ ان بیعت کرنے والوں میں سے زمین و آسمان والے خوش ہو جائیں گے۔ جب لوگ بھاگے بھاگے امام مہدی علیہ السلام کے پاس آئیں گے تو اس وقت امام مہدی کعبہ سے لپٹے ہوئے رو رہے ہوں گے، چنانچہ لوگ ان سے کہیں گے کہ آئیے ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتے ہیں۔ امام مہدی علیہ السلام کہیں گے کہ افسوس، تم کتنے ہی معاہدوں کو توڑ چکے ہو اور کس قدر خون خرابہ کر چکے ہو۔ اس کے بعد نہ چاہتے ہوئے بھی وہ بیعت کریں گے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے لوگو، جب تم انہیں پالو تو تم ان کے ہاتھ پر بیعت کر لینا، کیونکہ وہ دنیا میں بھی مہدی ہیں اور آسمان میں بھی مہدی ہیں۔ لہٰذا امام زمانہ مہدی علیہ السلام کو لوگ ان نشانیوں سے پہچان لیں گے اور ان کے ہاتھوں پر بیعت کریں گے۔ آپ امت کے رہنما ثابت ہوں گے۔ دراصل امام مہدی علیہ السلام کے ظہور سے قبل ہی کچھ نشانیاں پوری ہو چکی ہوں گی، جن میں دجال کا خروج، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، مشرق سے ایک عظیم کا نکلنا، جن کی پیشن گوئیاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث میں کی ہیں۔ لہٰذا ان نشانیوں کے پورے ہو جانے کے بعد مسلمان خود اس انتظار میں ہوں گے کہ اس امت کو نجات دلانے والا وہ رہنما قریب ہی آنے والا ہے۔ احادیث شریف میں امام محمد مہدی علیہ السلام کا حلیہ اور شکل و شبیہ تفصیل سے بیان ہوا ہے، لہٰذا حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مہدی میری اولاد میں سے ہوں گے، روشنوں کے شادہ پیشانی اور اونچی ناک والے، وہ روئے زمین کو عدل و انصاف سے بھر دیں گے جس طرح وہ ظلم و ستم سے بھری ہوئی تھی، وہ 7 برس تک زمین پر برسر اقتدار رہیں گے۔ دوستو، ایک روایت میں آتا ہے کہ مہدی علیہ السلام کے چہرے مبارک کی رنگت عربی اور جسمانی ساخت اسرائیلی ہوگی۔ جب امام مہدی علیہ السلام کا ظہور ہوگا اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی آسمان سے نازل ہو چکے ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے برگزیدہ نبی تھے جنہیں آپ کی زندگی میں ہی آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا۔ ایک پیغمبر ہونے کے باوجود عیسیٰ علیہ السلام امام مہدی علیہ السلام کے پیچھے نماز ادا کریں گے، لہٰذا روایتوں میں آتا ہے کہ صبح کی نماز کے وقت دمشق کی مسجد کے شرقی مینار پر عیسیٰ علیہ السلام نازل ہوں گے۔ وہ اس وقت دیکھیں گے کہ حضرت امام مہدی علیہ السلام نماز شروع کرنے والے ہیں۔ امام مہدی بھی محسوس کریں گے کہ عیسیٰ علیہ السلام کا نزول ہو چکا ہے، لہٰذا امام مہدی پیچھے ہٹیں گے تاکہ عیسیٰ علیہ السلام آگے آ کر امامت کروائیں، لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہیں آگے کر دیں گے اور امام مہدی کے پیچھے نماز پڑھیں گے۔ دوستو، اس کے بعد حضرت امام مہدی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ لشکر سمیت روانہ ہوں گے اور دجال سے جنگ کریں گے اور اسے قتل کر دیں گے، اور اس کے بعد بیت المقدس کی فتح ہوگی۔ دوستو، اہل تشیع عقیدے کے مطابق امام مہدی علیہ السلام پیدا ہو چکے ہیں اور آپ امام حسن بن علی عسکری کے بیٹے ہیں جو امام علی اور حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کی اولاد میں سے تھے۔ نیز امام مہدی اب غیب میں ہیں اور زندہ ہیں، یعنی ان کی عمر حضرت خضر اور عیسیٰ علیہ السلام کی طرح بہت لمبی ہے اور وہ قیامت کے نزدیک ظاہر ہوں گے۔ دوستو، یہ چند نشانیاں اور علامات تھیں حضرت امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کی۔ آئیے اب بات کرتے ہیں سوشل میڈیا پر آج کل وائرل اس ویڈیو کی جس کا ذکر آغاز میں ہم نے آپ سے کیا تھا۔ پیارے دوستو، اس وائرل ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے اور اس کی تفصیل جو بتائی جا رہی ہے وہ یہ کہ خانہ کعبہ کے اندر سے رونے کی آوازیں آ رہی ہیں، کچھ دیر رونے کی اور پھر اذان کی آواز آتی ہے۔ یہ معاملہ دوستو جب سعودی بادشاہ تک پہنچا تو وہ خود آ گئے اور خانہ کعبہ کو کھلوا کر اندر جا کر دیکھا تو ان کے بھی ہوش اڑ گئے جب انہوں نے اندر سے کسی نومولود بچے کی رونے کی آواز سنی اور اندر ایک عجیب سحر انگیز خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ دوستو، اس واقعے کے بعد یہ مشہور کیا جا رہا ہے کہ سعودی بادشاہ نے امام مہدی کے ظہور کی بشارت دی ہے۔ اس پر آج کل سوشل میڈیا پر کافی چرچا ہو رہا ہے۔ یہ بات سچ ہے دوستو کہ خانہ کعبہ کے اندر سے رونے اور اذان کی آواز سنائی دی ہے اور اس کی ویڈیو وہاں
वहां मौजूद ज़ायरीन ने भी अपने मोबाइल फोन से बनाई है। मगर जहां तक बात है इमाम मेहदी के ज़हूर की, तो ये सिर्फ अफवाह के सिवा कुछ नहीं, और इस खबर में हमें कोई सदाकत फिलहाल नहीं दिखती, क्योंकि इस वीडियो में ऊपर हम इमाम ज़माना के ज़हूर पर तफसील से बात कर चुके हैं और तमाम निशानियां भी बता चुके हैं कि उनका ज़हूर कैसे होगा। बाकी अल्लाह बेहतर जानता है दोस्तों कि सच क्या है। आप इस हवाले से क्या कहेंगे? हो सके तो कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिएगा। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक करते हुए अपने दोस्तों में शेयर करना मत भूलिएगा। जाते जाते एक बार फिर कंफर्म कर लें कि आपने हमारा चैनल मौजा टीवी ऑफिशियल सब्सक्राइब कर रखा है, नहीं किया तो फौरी सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को क्लिक कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा और उनका भी जिनका कोई ख्याल नहीं रखता। आने वाली वीडियो में दोबारा आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।